नाजरीन, जिनीवा के एक बंद कमरे में तय पाने वाला मुआहदा कल सुबह आपकी जेब, आपकी गाड़ी के पेट्रोल और पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट को तबाह या आबाद कर सकता है। वो बहरी रास्ता जहां से दुनिया का 20% तेल गुजरता है, उसकी चाबियां किसके हाथ में जाने वाली हैं? अमेरिका की मजबूरी या ईरान का मास्टर स्ट्रोक? जिनीवा में सजने वाली सिफारती अदालत, कैमरों के सामने चमकते हुए सूट और मीडिया पर चलने वाला डील का ये शोर, ये सब सिर्फ एक हॉलीवुड फिल्म का स्क्रिप्ट है। असली कहानी इससे 1000 गुना ज्यादा हौलनाक, पेचीदा और खतरनाक है। जब दुनिया ये समझ रही है कि मशरक़ वस्ता में अमन का सूरज तुलू होने वाला है, ठीक उसी वक्त पर्दे के पीछे सुपर पावर्स के गुरूर को खाक में मिलाया जा रहा है। वाशिंगटन के ऐवानों से लेकर तल अबीब के बंकर्स तक इस वक्त जो ज़लज़ला बरपा है, उसकी गूंज अब छुपाए नहीं छुप रही। इस व्लॉग में हम जिनीवा मुज़ाकरात का सारा मंजरनामा आपको बताएंगे। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल, मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। नाजरीन, इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें जिनीवा पर मरकूज़ हैं। आलमी मीडिया, सिफारती हल्के और बड़ी ताकतों के नुमाइंदे मुसलसल मुज़ाकरात, मुफाहमत और मुमकिना मुआहदों की बात कर रहे हैं। बज़ाहिर ऐसा महसूस होता है जैसे मशरक़ वस्ता एक नए सिफारती दौर में दाखिल होने वाला है, लेकिन पसे पर्दा होने वाली सरगर्मियाँ इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा और ख़तरनाक तस्वीर पेश कर रही हैं। आलमी सियासत में अक्सर ऐसा होता है, जो कुछ अवाम के सामने दिखाया जा रहा होता है, असल कहानी उससे बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। जिनीवा में होने वाले राबितों और पसे पर्दा सिफारतकारी के दरमियान एक ऐसी कशमकश जारी है जिसके असरात सिर्फ ईरान, इसराइल या अमरीका तक महदूद नहीं, बल्कि पूरी आलमी मईशत, तवानाई की मंडियों और बैनुल अक़वामी सलामती पर मुरतब हो सकते हैं। गुज़श्ता चंद बरसों के दौरान ईरान और अमरीका के ताल्लुकात मुसलसल तनाव का शिकार रहे हैं। इक़्तिसादी पाबंदियों, बहरी झड़पों, प्रॉक्सी जंगों और सिफारती कशीदगी ने दोनों ममालिक को एक ऐसे मकाम पर ला खड़ा किया जहां किसी भी गलत फैसले से पूरा खित्ता आग की लपेट में आ सकता था। यही वजह है जिनीवा में जारी सिफारती सरगर्मियों को महज एक आम मुज़ाकराती अमल नहीं समझा जा रहा, बल्कि इसे एक ऐसे मरहले के तौर पर देखा जा रहा है जो मशरक़ वस्ता की आइंदा कई दहाइयों की सियासत का रुख मुतय्यन कर सकता है। बाज़ तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि अमरीका एक ऐसे मुआहदे की तलाश में है जो उसे बज़ाहिर कामयाबी भी दे और ख़ित्ते में किसी बड़े अस्करी तसादुम से भी बचा ले। दूसरी जानिब ईरान इस कोशिश में है कि वो अपनी मुआशी मुश्किलात में कमी लाए, पाबंदियों के दबाव से निकले और अपनी इलाक़ाई हैसियत को मज़ीद मजबूत बनाए। यही वो बुनियादी तज़ाद है जिसने मुज़ाकरात को इंतहाई हसास बना दिया है। अगर हम हालिया महीनों का जायज़ा लें तो ये वाज़ेह होता है कि ख़ित्ते में फ़ौजी सरगर्मियों में गैर मामूली इजाफ़ा देखने में आया है। खलीज फ़ारस में जंगी जहाज़ों की नकलो हरकत, बहरी निगरानी के निज़ाम, ड्रोन सरगर्मियों और दिफाई तैयारियों ने आलमी बरादरी को मुसलसल तशवीश में मुब्तला रखा है। दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसीज इस बात पर नज़र रखे हुए हैं कि कहीं कोई ऐसा वाक़या रूनुमा ना हो जाए जो मुकम्मल जंग का पेश खैमा बन जाए। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक अगर किसी मरहले पर अमरीका और ईरान बराह रास्त तसादुम की तरफ बढ़ते तो इसके असरात सिर्फ मैदान जंग तक महदूद न रहते। तेल की कीमतें आसमान से बातें करने लगती, आलमी स्टॉक मार्केट्स में शदीद मंदी आ जाती, सप्लाई चेन मुतासर होती और आलमी मईशत एक नए बहरान का शिकार हो सकती थी। यही वजह है कि दुनिया के बड़े मालियाती इदारे भी जिनीवा में होने वाली पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। इस पूरे बहरान में आबने हॉर्मज़ की अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। दुनिया की तेल की एक बड़ी मिक़दार इसी बहरी रास्ते से गुजरती है। अगर किसी वजह से ये गुजरगाह बंद हो जाए तो इसकी सिक्योरिटी खतरे में पड़ जाए तो आलमी तवानाई का पूरा निज़ाम मुतासर हो सकता है। यही वजह है कि अमरीका, यूरोपीय ममालिक, चीन और दीगर बड़ी मईशतें इस रास्ते बारे इंतहाई हसास रवैया इख्तियार करती हैं। दूसरी तरफ ईरान इस हकीकत से बखूबी आगाह है कि अपना हॉर्मज़ उसके लिए एक अहम तज़वीराती हथियार की हैसियत रखती है। यही वजह है कि तेहरान हमेशा इस मामले को अपनी कौमी सलामती और इलाक़ाई असर और रसूख़ के तनाजुर में देखता है। अगर कोई मुआहदा तय पाता है तो उसमें उस गुजरगाह की हैसियत और सिक्योरिटी इंतजामात बुनियादी हैसियत इख्तियार करेंगे। इस बहरान का एक और अहम पहलू इसराइल का किरदार है। इसराइली क़यादत कई बरसों से ईरान के जौहरी प्रोग्राम को अपने लिए सबसे बड़ा ख़तरा करार देती आई है। इसराइली हुकाम बारहा ये मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे हैं कि ईरान को ऐसी सलाहियत हासिल नहीं होनी चाहिए जो मुस्तक़बिल में उसे जौहरी हथियार बनाने के करीब ले जा सके। इसी वजह से इसराइल मुसलसल अमरीका और मगरबी ममालिक पर दबाव डालता रहा है कि ईरान के खिलाफ सख्त पॉलिसी अपनाई जाए। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इसराइल को एक खदशा लाहिक है कि अगर अमरीका और ईरान के दरमियान कोई बड़ी मुफाहमत हो जाती है तो खित्ते में ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो सकता है। यही वजह है कि इसराइली सियासी हलकों में शदीद बेचैनी पाई जा रही है।
اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی معاہدے میں اس کے سیکیورٹی خدشات کو مرکزی حیثیت دی جائے۔ ادھر امریکہ کے اندر بھی صورتحال اتنی سادہ نہیں۔ امریکی عوام گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران افغانستان، عراق اور دیگر جنگوں کے تجربات سے گزر چکے ہیں۔ ایک بڑی تعداد اب مزید مہنگی اور طویل جنگوں کی مخالف ہے۔ امریکی معیشت کو درپیش چیلنجز، بڑھتا ہوا قومی قرض اور اندرونی سیاسی تقسیم بھی پالیسی سازوں پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ وہ کسی نئے بڑے فوجی تصادم سے گریز کریں۔ یہی وجہ ہے کہ واشنگٹن کے اندر بھی 2 مختلف سوچیں موجود ہیں۔ ایک حلقہ سخت موقف اختیار کرنے کا حامی ہے، جبکہ دوسرا سمجھتا ہے کہ سفارتکاری ہی واحد راستہ ہے جو خطے کو ایک بڑی تباہی سے بچا سکتا ہے۔ یہی داخلی اختلافات امریکی پالیسی کو مزید پیچیدہ بنا دیتے ہیں۔ ناظرین، معاشی اعتبار سے دیکھا جائے تو صورتحال مزید دلچسپ ہو جاتی ہے۔ دنیا کی بڑی سرمایہ کاری کمپنیز اور مالیاتی ادارے مشرق وسطیٰ میں استحکام کے خواہاں ہیں۔ سرمایہ کار غیر یقینی صورتحال سے خوفزدہ ہوتے ہیں، اور اگر جنگ کا خطرہ ہمیشہ مارکیٹس میں بے چینی پیدا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی مذاکرات کی کوئی مثبت خبر سامنے آتی ہے تو عالمی منڈیوں میں اعتماد بڑھتا ہے، جبکہ کسی بھی کشیدگی کی خبر فوری طور پر منفی اثرات مرتب کرتی ہے۔ ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کے شعبوں میں ہونے والی غیر معمولی سرمایہ کاری نے بھی عالمی معیشت کو ایک نئی سمت دی ہے، لیکن ماہرین خبردار کرتے ہیں کہ اگر جغرافیائی سیاسی بحران شدت اختیار کرتا ہے تو سرمایہ کاروں کا اعتماد تیزی سے متاثر ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جنیوا میں ہونے والی ہر ملاقات اور ہر بیان کو انتہائی غور سے دیکھا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ایران نے گزشتہ برسوں میں ثابت کیا ہے کہ پابندیوں کے باوجود وہ اپنی علاقائی حیثیت برقرار رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تہران نے سفارتی، عسکری اور معاشی محاذوں پر مختلف حکمت عملیاں اختیار کیں اور اپنے اتحادیوں کے ذریعے خطے میں اثر و رسوخ قائم رکھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ایران کو مکمل طور پر نظر انداز کرنا کسی بھی عالمی طاقت کے لیے ممکن نہیں رہا۔ اگر اس پوری صورتحال کا تاریخی تناظر میں جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ مشرق وسطیٰ کی سیاست ہمیشہ طاقت، وسائل اور نظریاتی اختلافات کے گرد گھومتی رہی ہے۔ کبھی تیل مرکزی عنصر بنتا ہے، کبھی سلامتی کے خدشات اور کبھی علاقائی بالادستی کی خواہش۔ موجودہ بحران بھی انہی عوامل کا مجموعہ دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم حقیقت یہ ہے کہ جدید دور کی جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں لڑی جاتی۔ آج معلومات، انٹیلیجنس، سائبر صلاحیتیں اور نفسیاتی جنگ روایتی ہتھیاروں جتنی اہم ہو چکی ہے۔ کسی بھی ملک کی کامیابی یا ناکامی کا انحصار صرف اس کے ٹینکس اور میزائلوں پر نہیں بلکہ اس کی معلوماتی برتری اور فیصلہ سازی کی صلاحیت پر بھی ہوتا ہے۔ اسی لیے موجودہ بحران کو صرف عسکری یا سفارتی زاویے سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ یہ ایک ایسی پیچیدہ کشمکش ہے جس میں معیشت، توانائی، ٹیکنالوجی، اطلاعاتی جنگ اور عالمی طاقتوں کے مفادات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ آنے والے دن فیصلہ کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ اگر مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو مشرق وسطیٰ میں نسبتاً استحکام کا ایک نیا باب شروع ہو سکتا ہے۔ پابندیوں میں نرمی، توانائی کی منڈیوں میں استحکام اور سفارتی روابط میں بہتری پوری دنیا کے لیے مثبت نتائج لا سکتی ہے۔ لیکن اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں، اعتماد کا بحران مزید گہرا ہو جاتا ہے یا کوئی غیر متوقع فوجی واقعہ رونما ہو جاتا ہے تو صورتحال دوبارہ خطرناک موڑ اختیار کر سکتی ہے۔ ایسی صورت میں نہ صرف خطے کے ممالک بلکہ پوری عالمی معیشت اس کے اثرات محسوس کرے گی۔ اس وقت دنیا ایک ایسے دوراہے پر کھڑی ہے جہاں سفارت کاری اور تصادم کے راستے ایک دوسرے کے بالکل قریب ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جنیوا میں ہونے والی ہر ملاقات، ہر بیان اور ہر معاہدے کی شک کو غیر معمولی اہمیت دی جا رہی ہے۔ آنے والے چند دن صرف ایران، امریکہ اور اسرائیل کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے غیر معمولی اہمیت رکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مذاکرات کا راستہ غالب آتا ہے یا پھر مشرق وسطیٰ ایک بار پھر کشیدگی اور غیر یقینی صورتحال کے ایک نئے دور میں داخل ہو جاتی ہے۔ تاریخ کا اگلا باب شاید انہی دنوں میں لکھا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، فیصلہ بالکل واضح ہے۔ جنیوا کی اس بساط پر مہرے سیٹ ہو چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی سفارتی مجبوریاں ہوں، اسرائیل کی تلملاہٹ اور بوکھلاہٹ ہو یا اپنا ہارمز پر ایران کا ہنی کنٹرول، یہ کھیل اب کسی کے روکے نہیں رکنے والا۔ دنیا اب اس موڑ پر آ کھڑی ہوئی ہے جہاں سفارت کاری کا سفید کاغذ اور جنگ کا سیاہ بارود ایک دوسرے سے چند انچ کے فاصلے پر ہے۔ اگر جنیوا کا یہ غبارہ پھٹا تو یاد رکھیے، اس کی چنگاری صرف مشرق وسطیٰ کو نہیں بلکہ آپ کی معیشت، آپ کے کاروبار اور پوری دنیا کے امن کو راکھ کا ڈھیر بنا دے گی۔ تاریخ کا اگلا باب لکھا جا رہا ہے۔ آپ کے خیال میں اس جیو پولیٹیکل جنگ کا اصل فاتح کون ہوگا؟ امریکہ، ایران یا اسرائیل؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔